अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप देख रहे हैं किम जावेद ऑफिशियल। मैं हकीम मोहम्मद जावेद रिल्लम वाले मुजफ्फरगढ़ से आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। और वो वीडियो एहतलाम होता क्यों है, इसके नुकसानात। रात को सोते वक्त शहवत अंगेज ख्वाब देखने के बाद बिला इरादा इंजाल हो जाना एहतलाम कहलाता है। और आम लोग इसको शैतान का आना या नींद में कपड़े खराब खोना भी कहते हैं। एहतलाम हर वक्त और हर हालत में मर्द करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि अच्छी ग़िज़ा खाने वाला नौजवान या जिसकी अभी शादी ना हुई हो, बुरे कामों से भी बचा हुआ हो, तो इससे अगर महीने में 1 या 2 या 3 एहतलाम हो जाते हों तो वो कोई बीमारी तो नहीं होती, और ना ही उसके बारे में परेशान होने वाली कोई बात है। लेकिन अगर हफ्ते में 3 से 4 बार एहतलाम हो तो वो बीमारी कहलाता है। और अगर महीने में 3 से 4 बार या ज़्यादा बार एहतलाम हो तो उससे तबीयत कमज़ोर होना शुरू हो जाती है, जिस्म कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। तो इसका फ़ौरन इलाज करवाना चाहिए ताकि मनी का ज़िया ना हो और मर्द ज़्यादा ना बढ़ जाए। और यह भी एक तस्लीम शुदा अमर है कि आदमी जिस किस्म के ख्यालात में अमूमन गुम रहता हो और उसी किस्म के ख्यालात वो नींद की हालत में देखकर भी उसको एहतलाम होता है। और वो लोग जो ख्वाहिशात कुव्वतों में हद से ज़्यादा तजावत कर जाती हैं, तो वो रात को दिन वाले ख्याल में रहता है, तो उससे भी ये एहतलाम हो जाता है। यही लोग अक्सर नींद में एहतलाम का शिकार होते हैं। अक्सर मरीज़ जो इस एहतलाम का शिकार होते हैं क्योंकि तबीयत को बार बार तहरीक की आदत पड़ चुकी होती है, जिसकी वजह से कसरत एहतलाम का अर्जा हो जाता है। और बार बार एहतलाम होने से कमज़ोरी हो जाती है, दिमागी कमज़ोरी हो जाती है। और इसके अलावा इसकी एक और वजह, जिसमें अक्सर औकात रात को वाशरूम जाते या बगैर पेशाब किए सो जाते हैं। मसाना जब पेशाब से भर जाता है, जिसकी वजह से खजाना मनी पर दबाव बढ़ता है, तो उस वजह से भी एहतलाम हो जाया करता है। ग़िज़ा से पूर्व मैदा अगर तबखीर हो तो मैदा तबखीर हो या मैदा ख़राब हो, क्योंकि गैसेस की वजह से भी जब रात को बंदा सोता है तो गैसेस की वजह से भी एहतलाम हो जाता है। तो इसके नुकसानात, अगर एहतलाम की शिद्दत ज़्यादा इख्तियार कर जाए तो ये एक इंतहाई ख़तरनाक सूरत इख्तियार हो जाती है, क्योंकि इससे मनी इंतहाई रकीक यानी पतली हो जाती है और इसमें गलाजत यानी गाढ़ापन नहीं रहता, और वो खा इंतशार हो या ज़रा से भी कोई तहरीक हो तो फ़ौरन अखराज हो जाती है। और इसमें औलाद पैदा करने वाले जरासीम यानी जिनको स्पर्म कहा जाता है, वो भी इसमें बहुत कम मिकदार में होते हैं और मरीज़ आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होता जाता है। हत्ता कि कई मरीज़ों को इसी वजह से, कमज़ोरी की वजह से टीबी या चेस्ट प्रॉब्लम हो जाता है। और मरीज़ों को अक्सर सर में दर्द, सर बोझल रहता है, यादाश्त की भी कमी हो जाती है। मरीज़ का अगर कोई भी काम करने को दिल नहीं करता, मेहनत करने को दिल नहीं करता या उसका जिस्म साथ नहीं देता, और दिमागी या जिस्मानी सेहत ये भी इंतहाई कमज़ोर होकर रह जाती है। और कुव्वत फैसला यानी किसी काम करने में जो बंदा इरादा कर लेता है, वो भी फैसला करना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। मैदा अक्सर ख़राब हो जाता है, रात को नींद नहीं आती, अगर नींद आ भी जाती है तो सुकून महसूस नहीं होता उसमें। और इसकी और वजह, मरीज़ ज़्यादा चिड़चिड़ापन का शिकार यानी छोटी छोटी बातों पे गुस्सा आ जाना, उसका शिकार हो जाता है। और मरीज़ दिन ब दिन कमज़ोर और लागर होता जाता है, और हाथ पाँव के तलवे अक्सर इनकी जलन की शिकायत होती है, नज़र कमज़ोर हो जाती है। और एहतलाम के मरीज़ को उस वक्त तक आराम नहीं आ सकता
جب تک اس کے ماحول کو فوری طور پر بدلا نہ جائے، کیونکہ آج کل یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اس میں فحاشہ فلمیں، لٹریچر، عشق و محبت کی داستان پڑھنا، یہ سب اسی کی علامات ہو سکتی ہیں، اور ایسے مریض کو برے دوستوں کی محفل سے دور رہنے اور مذہبی کتاب پڑھنے چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے، اور صبح جلدی اٹھنا چاہیے، تازے پانی سے غسل کرنا چاہیے، اور نظام کی اصلاح کرنی چاہیے، اور رات کو جو کھانا کھاتے ہیں کم از کم 2 سے 2.5 گھنٹے قبل سونے سے کھانا چاہیے۔ اور اکثر لوگ جو نوجوان بچے رات کو دودھ کا استعمال کرتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی آج کل اسلام میں بہت سارے مریضوں کو دیکھا گیا ہے۔ اور رات کو سوتے وقت پیشاب کر لینا چاہیے، رات کو سوتے وقت دودھ کم سے کم استعمال کریں یا نہیں پینا چاہیے۔ اس کے علاوہ اپنے خیالات کو پاک رکھنا چاہیے، نیک لوگوں کے محفل میں بیٹھنا چاہیے، اور ان تمام تدبیرات کے عمل کرنے کے ساتھ ساتھ مریض کو دوائی اور علاج بھی کرانا چاہیے، اور دوائی کے دوران جو گرم اشیاء ہیں ان سے پرہیز کرنی چاہیے۔ تو اس کے لیے نسخہ یہ میرے استادوں کی بک میں سے میں آپ کو نسخہ بتا دیتا ہوں۔ یہ انتہائی مجرب نسخہ ہے۔ اس میں گون اور تاج 1 تولہ، زیرہ سفید 1 تولہ، اور چھلکا اسبگول 6 ماشا، اور شکر تری 5 تولہ، کشتہ کلی بھنگ والا کسی اچھی کمپنی کا لے لیں وہ اس میں 1 تولہ، اور موسری سفید انڈیا والی اوریجنل والی وہ 1 تولہ، اور اس میں مصری 6 تولہ، اور بغیر چھلکے کے تمام چیزوں کو آپ کوٹ کر سفوف کر لیں گے اور چھاننی سے چھان لیں گے جب تمام ادویات باریک ہو جائیں، کیونکہ سالم مصری ذرا مشکل سے گرائنڈ ہوتی ہے، لیکن اس کے اوپر محنت کر لیں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ ملے گا اس کا، کیونکہ آخر میں یہی بچ جاتی ہے۔ باقی چیزیں تو آرام سے باریک ہو جاتی ہیں، لیکن یہ ذرا مشکل ہوتی ہے۔ اس کو دھوپ لگا لیں اور بعد میں اس کو کوٹ کر سفوف کر لیں، اور سب کے اینڈ میں چھلکا ملا لیں، اور اس کی تقریباً 6 ماشے کی خوراک صبح اور عصر کے ٹائم، تو انشاءاللہ بہت اچھا رزلٹ ملے گا اس کا، کیونکہ آخر میں یہی بچ جاتی ہے۔ باقی چیزیں تو آرام سے باریک ہو جاتی ہیں، لیکن یہ ذرا مشکل ہوتی ہے۔ اس کو دھوپ لگا لیں اور بعد میں اس کو کوٹ کر سفوف کر لیں، اور سب کے اینڈ میں چھلکا ملا لیں، اور اس کی تقریباً 6 ماشے کی خوراک صبح اور عصر کے ٹائم بھی نیم گرم دودھ کے ساتھ، صبح بھی نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں، اور لیکن اس کے ساتھ کوئی ہاضم سفوف لازمی استعمال کریں ہر غذا کے بعد، کیونکہ یہ زیادہ جب آپ رات کو لیٹ کھانا کھاتے ہیں یا لیٹ کوئی چیز طاقت والی استعمال کرتے ہیں تو جب وہ ہضم نہیں ہوتی، معدہ گیس بنا کر پھر یہ خواب کی حالت میں انسان چلا جاتا ہے، تو اس سے اکثر زیادہ تر احتلام ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہاضم کوئی نہ کوئی چیز ساتھ ضرور استعمال کریں۔ سفوف ہاضم کا نسخہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں معدے کے امراض میں آپ کو بتا دیں گے، وہ بھی آپ بنا سکتے ہیں، لیکن یہ نسخہ آپ بنائیں، اس کو آزمائیں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ حکیم جاوید آفیشیل دیکھتے رہیے گا۔ جزاک اللہ۔